एहतियाती से वबा फैलने लगी। जिना अस्पताल में कोरोना का 44 साल मरीज दम तोड़ गया। मुगलपुरा का रिहायशी मरीज को 4 रोज कब्र जिना अस्पताल लाया गया था। शहर में वायरस से हलाकतों की तादाद 10 हो गई। 31 नए मरीज सामने आ गए। कंफर्म मरीजों की तादाद 328 हो गई। मेयो अस्पताल में 139, एक्सपो सेंटर में 57, PKLI में 21, सर्विसेज में 8, चिल्ड्रन जिना और मजंग अस्पताल में 3 मरीज से इलाज। जनरल अस्पताल में कोरोना के 2 मरीज। पंजाब भर में मरीजों की तादाद 2030 तक जा पहुंची। 714 आम शहरियों, 695 जायरीन, 572 तबलीगी जमात से मुंसलिक अफराद, 49 कैदियों में कोरोना की तस्दीक। गुजरात में 93, रावलपिंडी में 61, गुजरावाला में 39, जेहलम में 30, सियालकोट और डेरे गाजी खान में 18 मरीज रिपोर्ट। फैसलाबाद में वायरस के 21 मरीज रिपोर्ट हुए। रेलवे मुलाजमीन कोरोना वायरस में मुब्तला होने के बाद खलबली। रेलवे वर्कशॉप्स गैर मुयना मुद्दत के लिए बंद। इंजन शेड को भी 1 रोज के लिए ताले। कमिश्नर ने 10 रोज के लिए रेलवे वर्कशॉप्स बंद करने की तजवीज दे दी। 2 रोज में 3 रेलवे मुलाजिम वायरस का शिकार हो चुके। रेलवे पुलिस ने मुलाजिम के घर के बाहर कोरोना पॉजिटिव का नोटिस चिस्पा कर दिया। कोरोना वायरस के मरीजों के लिए अच्छी खबर। मरीज दिन ब दिन सेहतयाब भी होने लगे। PKLI में मजीद 2 तस्दीकशुदा मरीज सेहतयाब होने पर डिस्चार्ज कर दिए गए। अब तक 6 मरीज घरों को जा चुके। मेयो अस्पताल में मजमू तौर पर 17 मरीजों को डिस्चार्ज किया गया। अस्पताल में जेर इलाज तमाम मरीजों की हालत खतरे से बाहर करार। CEO मेयो अस्पताल। लाहौर में जज्बी लॉकडाउन का 16वां रोज। सड़कों पर ट्रैफिक मामूल से कम। जगह जगह पुलिस के नाके। गैर जरूरी तौर पर घरों से निकलने वालों की पूछताछ। मोटरसाइकिल की डबल सवारी पर पाबंदी बरकरार। गोश्त की दुकानों के औकात में 3 घंटे का इजाफा। चिकन मीट शॉप्स अब 9 से 8 बजे तक खुल सकेंगी। होटल से खाना ले जाने और मंगवाने की सहूलत बरकरार। शहरियों की सहूलत के लिए बैंक की मखसूस ब्रांचें खुली हैं। रायपुर में 8वें रोज लॉकडाउन में नरमी। सब्जी और फ्रूट मंडी को मुकम्मल तौर पर खोल दिया गया। सुंदर रोड, मांगा रोड और अंदरून शहर में मेडिकल स्टोर्स, बेकरीज और किराना स्टोर्स को मखसूस वक्त के लिए खोलने की इजाजत। तबलीगी मरकज और खुद कला समेत दीगर इलाकों में बादस्तूर लॉकडाउन बरकरार। तवील इंतजार मायूसी में बदलने लगा। हुकूमती इमदाद मिली ना राशन। लॉकडाउन बढ़ने से मजदूर तबके की परेशानी में इजाफा। काम बंद होने से घरों में फाके। कब तक लोगों से मांग तांग कर बच्चों का पेट भरेंगे। मजदूरों की दुहाई, हुकूमत से इमदाद देने की अपील। सामाजिक फासला ना रखा तो कोरोना मजीद फैलेगा। हुकूमत मुकम्मल लॉकडाउन नहीं कर सकती। बेरोजगारी बढ़ेगी, कुछ सनतें खोलना पड़ेंगी। टेस्ट करने की सहूलत कम है, 4000 टेस्ट हो रहे हैं। चेयरमैन साइंस एंड टेक्नोलॉजी टास्क फोर्स डॉक्टर अताउर रहमान की लाहौर न्यूज से गुफ्तगू। दिल के मरीज घर में रहकर एक्सरसाइज करें, प्रोफेसर साकिब शफी का मशवरा। दिल के मरीजों को चेक करवाना हो तो कोई और बीमारी तो नहीं। चीफ कॉर्पोरेशन ऑफिसर अली अब्बास बुखारी ने कहा कि स्प्रे के लिए रेस्क्यू समेत दीगर इदारों से गाड़ियां हासिल कर ली हैं। तंग गलियों में स्प्रे के लिए छोटी मशीनें भी मौजूद हैं। सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी लाहौर पहुंच गए। सेक्रेटेरिएट में कोरोना कंट्रोल रूम का दौरा। वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार, वज़ीर कानून राजा बिशारत भी हमरा। सदर मुमलिकत आरिफ अलवी से गवर्नर पंजाब की मुलाकात। कोरोना की सूरत हाल पर ब्रीफिंग। सदर मुमलिकत विंग कमांडर शहीद नुमान के घर भी जाएंगे। एडिशनल चीफ सेक्रेटरी दाखला मोमिन आका का सेक्रेटेरिएट में कोरोना क्राइसिस मैनेजमेंट सेल का दौरा। हुकाम की ब्रीफिंग। मोमिन आका की मैनेजमेंट सेल को मजीद पहल करने की हिदायत। एडिशनल चीफ सेक्रेटरी दाखला ने लोगों की शिकायत सुनी और मौके पर हल करने के अहकाम दिए।
اپوزیشن کی تنقید پر وزیر اعلیٰ پنجاب کے جوابی وار، اپوزیشن کے پاس کرونا وبا سے نمٹنے کا کوئی پروگرام ہے نہ ایجنڈا، کئی ماہ لندن بیٹھ کر مزے لوٹنے والوں کی زبان سے دکھی انسانیت کی بات کسی صورت نہیں جچتی، اپوزیشن جماعتوں کرونا وبا پر سیاست چمکانے سے گریز کریں، 22 کروڑ عوام اپوزیشن کے دوگلے چہرے کو پہچان چکی ہے، وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کا بیان۔ کرونا سے نمٹنے کے لیے حکومت کے پاس کوئی پلان نہیں، اسکریننگ کا عمل محدود ہے، آٹا چینی بحران پر حکومت نے صرف ایک وزیر کو قربانی کا بکرا بنایا، بڑے بڑے لوگوں کے صرف وزارتیں تبدیل کی گئیں، لیگی رہنما خواجہ سلمان رفیق کی میڈیا سے گفتگو، پیراگون ہاؤسنگ اسکینڈل میں سلمان رفیق نے پیش ہو کر حاضری مکمل کروائی، خواجہ سعد رفیق کی حاضری معافی کی درخواست منظور، احتساب عدالت نے سب رجسٹرار عزیز بھٹی ٹاؤن اور کیسر امین بٹ کو شہادت کے لیے طلب کر لیا، سماعت 21 اپریل تک ملتوی۔ نون لیگ کے دور میں 22 ارب کی سبسڈی دی گئی، شوگر اسکینڈل کے حوالے سے صوبائی وزیر صنعت کی سابقہ حکومت پر تنقید، شوگر ملز کی جانب سے ادائیگیاں نہ ہونے اور کسانوں کا گنا خراب ہونے سے بچانے کے لیے سبسڈی دی گئی، 2009 اور 2010 میں چینی 110 روپے کلو ہو گئی تھی، میاں اسلم اقبال کی گفتگو، لیگی رہنما رانا ثناءاللہ نے کہا کہ اصل قصوروار وہ ہیں جنہوں نے 1 لاکھ ٹن چینی برآمد کرنے کا کہا، کابینہ کے غلط فیصلے سے عام آدمی کی جیب پر 100 ارب کا بوجھ پڑا، ایف آئی اے کی رپورٹ میں حقائق چھپائے گئے۔ بارشوں سے گندم کی فصل کو شدید نقصان، گندم کی پیداوار میں 10 لاکھ ٹن کمی کا خدشہ، 15 اور 16 اپریل کو بارشوں کے نئے سلسلے کی پیش گوئی، پنجاب کے متعلقہ محکمے تاحال گندم خریداری کی حکمت عملی نہ بنا سکے، کسانوں کو مالی مشکلات کا خدشہ پیدا ہو گیا۔ برائلر پھر مہنگا ہونے لگا، قیمت میں 13 روپے فی کلو کا اضافہ، قیمت 157 سے بڑھ کر 170 روپے کلو ہو گئی، 2 روز میں برائلر کی قیمت میں 21 روپے کا اضافہ ریکارڈ، لاک ڈاؤن کے باعث برائلر کی پیداوار کھپت سے کم ہے، چیئرمین برائلر ایسوسی ایشن سردار تجمل۔ گداگری ایک لعنت ہے، چائلڈ پروٹیکشن بیورو کا آج مال روڈ اور جوہر ٹاؤن میں بھکاریوں کے خلاف آپریشن کا آغاز، بھکاریوں کو کرونا کا کوئی علم نہیں، کئی علاقوں میں پیشہ ور گداگر گاڑیوں پر لپک پڑتے ہیں، بھرپور آپریشن کر کے گداگری پر قابو پا لیں گے، چیئرپرسن چائلڈ پروٹیکشن بیورو سارا احمد کی لاہور نیوز سے گفتگو، گداگروں کے خلاف آپریشن میں پولیس کے تعاون کو سراہا، ڈی آئی جی آپریشنز رائے بابر سعید نے کہا کہ پیشہ ور بھکاریوں کا ڈیٹا اکٹھا کر لیا، کوئی ایک محکمہ گداگری پر قابو نہیں پا سکتا، سب محکموں کو مل کر کام کرنا ہوگا۔